बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और घर में खूब अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं आपकी क्लास टीचर मिस सुनैरा जमील। मजमून हमारा उर्दू है और हमारा आज का उन्वान है मुसव्वतों का तारुफ। तो चलते हैं, सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं कि आखिर ये मुसव्वते होते क्या हैं। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हरूफे तहजी जैसे अलीफ बे पे जो है उसमें तमाम हरूफ की अपनी एक आवाज होती है। जैसे बे की आवाज है ब, पे की आवाज है प, ते की आवाज है त, टे की आवाज है ट। इसी तरह तमाम हरूफ की अपनी एक आवाज होती है। ठीक है, जब उनको हम मिलाकर भी लिखते हैं तो वो उसी आवाज से पहचाने जाते हैं। जैसा कि सीन की आवाज है स, शीन की आवाज है श, इसी तरह से। लेकिन मुसव्वते हरूफे तहजी में ऐसे 4 हरूफ हैं जिनकी आवाज तब्दील होती है उनके इस्तेमाल के मुताबिक। और वो हरूफ कौन से हैं? अलिफ, वाओ, छोटी ये, बड़ी ये। ठीक है, कौन से मुसव्वते होते हैं हरूफ तहजी में? अलिफ, वाओ, छोटी ये, बड़ी ये। जैसा कि इंग्लिश में वॉवल्स होते हैं, इसी तरह ये उर्दू में मुसव्वते कहलाते हैं। ठीक है, इनको जब हम किसी भी हर्फ से पहले इस्तेमाल करते हैं तो इनकी आवाज बिल्कुल मुख्तलिफ होती है, और जब किसी भी हर्फ के आखिर में या दरमियान में इस्तेमाल किया जाता है तो इसकी आवाज बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाती है। तो चले हम देखते हैं मुसव्वते और उनकी आवाजें, कि आखिर ये मुसव्वतों की आवाजें एक दूसरे से, एक ही मुसव्वते की आवाज इस्तेमाल के लिहाज से मुख्तलिफ कैसे हो जाती है। तो सबसे पहले हम देखेंगे अलिफ। जी, अलिफ का हम देखेंगे कि अलिफ की आवाज हरूफ के शुरू में, ठीक है, हरूफ के शुरू में अलिफ की आवाज, अलिफ की आवाज क्या है? अ। अलिफ की आवाज क्या है? अ। हल्की आवाज है। ठीक है, इस जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे अन डा, जैसे कि अ की आवाज आ रही है। ठीक है ना? अ नार, अ गुर, अंगूर, अमरूद। देखें आप कि अ की आवाज आ रही है क्योंकि ये किसी भी लफ्ज के शुरू में इस्तेमाल हुआ है। ठीक है, और एक बात ये है कि इसको जब हम किसी लफ्ज के शुरू में जैसे इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये अपनी सही वाली आवाज जो है उसी में रहेगा, अ। क्योंकि अलिफ की आवाज अ है और अलिफ मदा की आवाज आ है। ठीक है, लेकिन जब हम आगे जाके देखते हैं कि जब हम अलिफ को किसी भी हर्फ के दरमियान में या आखिर में इस्तेमाल करते हैं तो उसकी आवाज बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाती है, तब्दील हो जाती है। और वो किस तरह से है ये देखें आप, यहाँ पे लिखा हुआ है मीम वाव मो जे अलिफ जा। अब अलिफ की आवाज इसमें क्या है? आ। देखें आप, थोड़ी सी आवाज इसकी लंबी हो गई है, अलिफ मदा से इसका थोड़ा सा यानी कि मुशाबहत हो रही है, इसकी आवाज की मिल रही है अलिफ मदा से इसकी आवाज। मोजा, देखें आप, अलिफ की आवाज आ जैसी हो गई ना, अ नहीं है। अब देखें मोज अ, नो, वो तो गलत हो जाएगा। इसी तरह तेवा तो, रे अलिफड़ा, तोड़ा, बे अलिफ बा, जीम अलिफ जा, बाजा। देखें आप, आवाज बिल्कुल तब्दील हो गई ना। इसी तरह जीम अलिफ जा, लाम जाल। अब दरमियान में ये देखें, जाल के दरमियान में अलिफ आया है तो इसकी आवाज बिल्कुल तब्दील हो गई है। और जब आखिर में आया है तो भी तब्दील हो गई है। और जब हमने इसको किसी हर्फ के शुरू में इस्तेमाल किया तो इसकी आवाज इस वाली आवाज से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। ये 2 आवाजें हैं। ठीक है, इसलिए इसको मुसव्वते कहा जाता है। अब हम देखते हैं आगे। जी, अब हम देखेंगे वाव। वाव का
حروف کے شروع میں واو کی کیسی آواز ہے. ٹھیک ہے جی. اب جب کسی بھی حرف کے شروع میں واو لگایا جاتا ہے تو ویسے واو کی آواز ہے و. دیکھیں آپ, جب ہم بولتے ہیں و, واو رے قاف ور, واو الف وا دال چھوٹی یہ دی وادی, واو رے ور زیشین زش ورزش. اس میں واو اپنی اصل آواز میں اپنی یعنی کہ اصل آواز دے رہا ہے. لیکن جب ہم آگے دیکھتے ہیں, یہ دیکھنا یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ حروف کے درمیان اور آخر میں واو کی آواز. اب جب ہم واو کا استعمال کسی بھی حرف کے درمیان میں یا آخر میں کرتے ہیں تو اس کی آواز پہلے والی آواز سے بالکل مختلف ہو جاتی ہے, تبدیل ہو جاتی ہے. اب جیسے ہم نے پڑھا میم واو مو, اب دیکھیں واو کی آواز او ہو گئی, لیکن اس کو ہم ایسے تھوڑی پڑھ سکتے ہیں میم واو مو, نہیں نہ پڑھ سکتے فی الحال تو اس طرح نہیں پڑھا جا سکتا. تو میم واو مو ڑے واو ڑو موڑو. دیکھیں آپ آخر میں بھی او کی آواز ہے اور درمیان میں بھی او کی آواز ہے. اب واو کی آواز تبدیل ہو کر او میں چلی گئی ہے. ٹھیک ہے, بے واو بو لام واو لو بولو. الف میں سوری شروع میں جو آواز تھی وہ و کی آواز تھی, اور جب درمیان میں اور آخر میں واو کا استعمال کیا گیا ہے تو اس کی آواز تبدیل ہو کر او میں چلی گئی ہے. اب آگے دیکھتے ہیں آپ چھوٹی اے کا استعمال. ویسے چھوٹی اے کی آواز ہے ی, چھوٹی اے کی آواز ہے ی, اور جب اس کو ہم کسی بھی حرف کے درمیان میں یا آخر میں استعمال کرتے ہیں تو اس کی آواز ہو جاتی ہے ای. اب یہ دیکھیں آپ یہاں پر حروف کے شروع میں چھوٹی اے کی آواز یہ ہے, یہ کی آواز ہے. دیکھیں یہ الف یا قاف واو کو تے یقوت, دیکھیں اس میں بھی ی کی آواز ہے. اور یکا میں بھی یہ کی آواز ی ہے. جب ہم چھوٹی اے کو حروف کے شروع کے بجائے اگر حروف کے درمیان میں اور آخر میں استعمال کرتے ہیں تو ہم دیکھیں گے کہ چھوٹی اے کی آواز بالکل تبدیل ہو گئی ہے. اب ہم یہاں پہ دیکھیں گے جیسے یہ تین ہے تے یہ نون تین. اب یہ دیکھیں آپ یہاں پہ چھوٹی اے کی آواز ای ہو گئی ہے, چینج ہو گئی نا. ویسے چھوٹی اے کی آواز ای ہے اور جب شروع میں لگائیں گے تو اس کی آواز ی ہے. تے یہ نون تین زے میم یہ نون زمین. اور آخر میں لگائیں گے تو کاف الف گاڑی چھوٹی ایڑی گاڑی. بالکل آواز ایک دوسرے سے مختلف ہو جاتی ہے اس کے استعمال کے مطابق. اب ہم بڑی کا استعمال دیکھیں گے. جی بڑی کے استعمال میں آپ دیکھیں یہاں پر کہ بڑی کا استعمال جو ہے وہ حروف کے شروع میں تو نہیں کیا جاتا, اس کا استعمال حروف کے آخر میں ہی کیا جاتا ہے. اب جیسے کہ دیکھیں بڑی کی آواز ہے اے, جوڑے جیم واو جوڑے بڑیے ڑے جوڑے, میم واو مو زے بڑیے زے موزے, تے الف تارے بڑیے رے تارے. لیکن کچھ حروف کے درمیان میں بھی ہم بڑیے کو استعمال کر سکتے ہیں, لیکن وہ ابھی آپ کو بتانا اتنا ضروری نہیں. ٹھیک ہے, تو یہ بڑیے کا استعمال تھا. آج آپ کو مثبتوں کا استعمال, اس کی تعریف اور اس کی آوازیں بتائی گئی ہیں. مجھے امید ہے آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئے گی اور آپ لوگ بہت اچھے سے اس کو سیکھیں گے اور اس کی مشق کریں گے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ ہم اپنے نئے لیسن میں دوبارہ ملیں گے. اللہ حافظ.